Are you okay, Suhail? You found a seat? Good. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने हमारा लड़काना का जो नया NICVD का दिल का हॉस्पिटल था उसका इफ्तिताह किया। जैसे कि आपको शायद पता है, इलेक्शन से पहले हमने एक 30 बेड का NICVD का सैटेलाइट सेंटर यहाँ खोला था और उसका परफॉर्मेंस इतना अच्छा था, डिमांड इतना ज़्यादा था कि एक साल के अंदर हमने अब 30 बेड से लेके 60 बेड का NICVD का हॉस्पिटल, दिल का हॉस्पिटल जहां 100% मुफ्त इलाज होता है, उसका इफ्तिताह किया है। ये एक और कारनामा है सिंध हुकूमत का, लड़काना के अवाम का, पाकिस्तान के अवाम के लिए। और मैं समझता हूँ कि जो तरक्की सिंध में टर्शरी केयर के हॉस्पिटल्स में हो रहे हैं, वो ये परफॉर्मेंस, ये डिलीवरी, ये गवर्नेंस किसी और सूबा में नहीं हो रहा है। तो मैं सिंध हुकूमत का तारीफ़ भी करता हूँ और मुबारकबाद भी देता हूँ कि 18वीं तरमीम के बाद, डेवोल्यूशन के बाद, जब आपके ऊपर ज़्यादा ज़िम्मेदारी सौंपी गई तो जिस तरीके से सिंध हुकूमत ने परफॉर्म किया, सिंध हुकूमत ने पूरे मुल्क को दिखा दिया कि जो हमारा 18वीं तरमीम के क्रिटिक्स थे, जो 1 यूनिट चाहते हैं, तब चाहते थे और आज भी चाहते हैं, वो कहते रहे कि हमारे पास तो कैपेसिटी नहीं है, सूबे तो ये काम कर ही नहीं सकते हैं। और सिंध हुकूमत ने करके दिखाया। सेहत के हेल्थ सेक्टर में जिस तरीके से ये एक एग्ज़ाम्पल है, NICVD का दिल का हॉस्पिटल एक एग्ज़ाम्पल है, जहां हमने वफाक से वो NICVD कराची हॉस्पिटल जब हमारे पास आया, उसको हमने 100% मुफ्त करार के, उसका डिलीवरी बेहतर करके, उसका परफॉर्मेंस बेहतर करके एक वर्ल्ड क्लास इदारा खड़ा कर दिया, जो आज साउथ एशिया का सबसे बड़ा मुफ्त दिल का इलाज का हॉस्पिटल है, जहां सबसे ज़्यादा हार्ट प्रोसीजर्स होते हैं। ये पाकिस्तान की एक सिंबॉलिक विक्ट्री है, एक पाकिस्तान के लिए एक अचीवमेंट है कि हमारा कराची में, हमारा मुल्क ने ये अचीवमेंट हासिल की कि हमारे पास साउथ एशिया का सबसे बड़ा दिल का मुफ्त हॉस्पिटल है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी भी एक ही शहर पर फोकस नहीं की। ये दूसरे पार्टीज़ का आदत रहा है कि एक शहर पे सारे इन्वेस्टमेंट करके ये ऐसा लुक दिखाए कि हम पूरा मुल्क में काम कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाकई ही पूरा सूबा में काम कर रहे हैं और हमने इसी तरीके के मुफ्त दिल के इलाज के हॉस्पिटल्स NICVD के नाम पे पूरा सिंध में खड़ा कर दिया है। जो सेकंड लार्जेस्ट हॉस्पिटल है वो है सखर शहर में, और मैं समझता हूँ कि वो ना सिर्फ वो बिल्डिंग शानदार है, खूबसूरत है, मगर वो इतना बड़ा दिल का हॉस्पिटल जहाँ मुफ्त इलाज हो रहा है, वो ना सिर्फ ऑब्वियसली सिंध का अवाम को सर्व करती है, मगर बलूचिस्तान के अवाम, पंजाब के अवाम, पख्तूनख्वा का अवाम यहाँ आकर, सिंध में आकर, सिंध का दिल के हॉस्पिटल्स में आकर दिल का इलाज लेते हैं। यहाँ तक कि अफ़गानिस्तान से पेशेंट्स आते हैं और मुफ्त इलाज हासिल करते हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध की हुकूमत ने मुख्तलिफ़ शहरों में, मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट्स में मुफ्त दिल का इलाज के हॉस्पिटल्स खोले हैं। पाकिस्तान में हर साल 25,000 पाकिस्तानीज़ इस मर्ज़ की वजह से फौत हो जाते हैं। हम समझते हैं कि हुकूमत का काम होता है अपना शहरियों का सेहत का ख्याल रखना, और अब हम दिल का मर्ज़ का, ये जो इतना मुश्किल इलाज होता है इसका, और बहुत मुश्किल एक एस्पेक्ट है हेल्थ सेक्टर में, उसका मुकाबला करने के लिए हमने एक पूरा इंस्टीट्यूशन खड़ा कर दिया है, जो अब पूरा मुल्क के लिए एक एग्ज़ाम्पल है। और मैं सिंध हुकूमत को कहूँगा, चीफ मिनिस्टर सिंध से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो हर सूबा का हेल्थ मिनिस्टर को एक ख़त भेजे कि सिंध ने ये इदारा खड़ा कर दिया, हम आपको ये पूरा का पूरा फैसिलिटी आपके साथ मिलकर आपका सूबा में चलाने के लिए तैयार है।
آپ کو لنک اپ کر سکتے ہیں ہمارا کراچی کا ہاسپٹل سے، جہاں سے آپ کا صوبہ میں بھی، آپ کے پروونس میں بھی ہم دل کے ہاسپٹلز آپ کو سکھا سکتے ہیں کہ یہ کیسے چلا سکتے ہیں، ہمارا نیٹ ورک میں شامل کر سکتے ہیں۔ اوبیسلی آپ کا بجٹ سے وہ ہاسپٹل کا خرچہ آئے گا، اس کے باوجود جو ہمارا اسکل سیٹ ہے، جو ہمارا ٹیکنالوجی ہے، جو ہمارا ہیومن ریسورس ہے، اس میں اگر ہم نیٹ ورکنگ کرتے ہیں، اس میں اگر ہم پنجاب کے ڈاکٹرز اور NICVDs کے ڈاکٹرز کو ایک سسٹم بنا سکتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں پورا ملک میں ہم NICVD کا یہ دل کا ہاسپٹل کا مفت علاج پہنچا سکتا ہے۔ تو ہم باقی صوبوں کو بھی یہ دعوت دیتے ہیں، وفاق کو بھی یہ دعوت دیتے ہیں کہ آئے سندھ حکومت کے ساتھ مل کے کام کرے اور پاکستان کے عوام کی خدمت کرے، پاکستان کے عوام کے لیے مفت علاج، دل کا مفت علاج ہم پہنچا سکتے ہیں۔ یہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ سندھ وہ واحد صوبہ ہے جہاں عوام کو مفت دل کے علاج مل سکتا ہے۔ یہ ہر پاکستانی کا حق ہے اور ہر پاکستانی کو یہ سہولت فراہم ہونا چاہیے۔ اگر ہم کراچی میں، سکھر میں، حیدرآباد میں، لڑکانہ میں، سہون میں، خیرپور میں، مٹھی میں دل کے بہترین ورلڈ کلاس ہاسپٹلس کھول سکتے ہیں جہاں مفت علاج ہوتا ہے، then there's no reason why چولستان سے لے کے گجر خان تک ہم دل کے ہاسپٹلز نہیں کھول سکتے ہیں۔ there's no reason why فاٹا سے لے کے پشاور تک ہم دل کے مفت علاج کے ہاسپٹلز نہیں کھول سکتے ہیں۔ کل مجھے پتہ چلا کہ گوادر میں UAE نے ہمیں پیسہ دیا اور خان صاحب نے ایک دل کا ہاسپٹل کھولا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ کیا وہ مفت ہے یا نہیں، لیکن ہمیں اپنے دوستوں کا چیریٹی پہ اپنا ملک ہمیشہ کے لیے نہیں چلا سکتے ہیں۔ ہمارے پاس یہ صلاحیت ہے، ہمارے پاس یہ ریسورسز ہے، ہم مل کے یہ کر سکتے ہیں۔ تو ایک بار پھر میں یہ دعوت ایکسٹینڈ کر رہا ہوں۔ میں پورا NICVD کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں، شاباش کہتا ہوں کہ انہوں نے یہ اتنا شاندار پرفارمنس دکھایا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ جو گڈ گورننس ہے آپ کو نظر آتا رہے گا، اور ہم یہ جو NICVD کا ایگزامپل ہے، لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم صرف پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں کام کرتے ہیں۔ ایک تو there's nothing wrong with public private partnership۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی ویژن تھی۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا کانسیپٹ کو پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا، اور میں فخر کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ سندھ حکومت جو ہے جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں پورا ایشیا میں we are the 6th best performing in public private partnership۔ باقی ممالک ملک ہے، کنٹریز ہے، ان کے مقابلے میں سندھ حکومت مقابلہ کرتی ہے، اور ہم 76 نمبر پہ، 6 نمبر پہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ ہمارا پرفارمنس ہے۔ یہ اکانومسٹ کا رپورٹ ہے، یہ میرا اپنا اپینین نہیں ہے یا کسی اور کا اپینین نہیں ہے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت جگہ جگہ پر پرفارم کر رہی ہے۔ اوبیسلی NICVD جو ہے وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ نہیں ہے، وہ سندھ حکومت کا ایک گورنمنٹ ہاسپٹل ہے جن کا پرفارمنس آپ کے سامنے ہے۔ ایک بار پھر آپ سب کا بہت شکریہ۔ ابھی میں آپ کا سوال کا جواب اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہے۔ یہ ہم دو سوال کریں گے اور ایک ہی سوال جی پہلے آپ اسٹارٹ کیجیے۔ میں یہ کہوں کہ آج جو آپ لوگوں نے ہائی کورٹ میں اپلیکیشن دی تھی کہ یہ کیس اسلام آباد کی جگہ سندھ میں شفٹ کیا جائے، وہ بھی ریجیکٹ ہو گئی، اور ایک 3 ریفرنس جو ہے منی لانڈرنگ کے وہ فائل ہو رہے ہیں۔ تو کوئی پیپلز پارٹی نے اسٹریٹجی بنائی ہے ایسی اگر کوئی گرفتاری ہوئی ہے، یا صرف بس وہ آغا سراج والی گرفتاری میں بھی ہوگا کہ 2-4 کرنے دیے اور آپ کو شکریہ۔ 2 points۔ فرسٹ آپ کا پنڈی کا جو سوال ہے وہ تو ہمیں سب پتہ ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ تو ڈیسیجن لیا گیا ہے، اور بھٹوز کے لیے تو ہمیشہ پنڈی میں کربلا برپا کیا جاتا ہے۔ ہم ہر چیلنج کو فیس کرنے کے لیے تیار ہے، ہمیں سے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہمارا اعتراض صرف یہ ہے کہ آپ رول آف لا فالو کریں، آپ انصاف کریں، آپ جسٹس کریں، اور ایک کانسیپٹ ہے انٹرنیشنلی ڈومیسٹکلی رول آف لا میں، وہ ہے جورسٹکشن کا۔ اور جورسٹکشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ سے امریکہ میں کسی ایک اسٹیٹ میں کوئی جرم کرتے ہیں تو اسی اسٹیٹ میں آپ کا ٹرائل چلتا ہے، ویسے ہی پاکستان میں اگر آپ کسی شہر میں کوئی جرم کرتے ہو تو آپ کا انویسٹیگیشن، آپ کا ٹرائل، سب کچھ اسی شہر میں ہوتا ہے۔
اور یہ ہمیشہ سے تاریخ میں ہمیشہ سے ایسے چلتا آ رہا ہے. ہمارا انٹرنیشنل پریسیڈنس موجود ہے, جوڈیشل پریسیڈنس موجود ہے, پاکستان کی جوڈیشل پریسیڈنس موجود ہے. آپ صرف ہمارے لیے یہ ایکسپیپشن بنا رہے ہو, صرف بھٹوز کے لیے یہ ایکسیپشن بنا رہے ہو کہ ہمیشہ ان کا ٹرائل پنڈی میں ہوگا. ہمارا لیگل اعتراض ہے اس پہ, ہم ہر لیگل فورم پہ یہ اعتراض کرتے رہیں گے. ایک لیگل فورم یہ ہائی کورٹ تھا, آپ کہہ رہے ہو کہ ریجیکٹ ہوا ہوگا, لیکن یہ انصاف کے مطابق نہیں ہے, یہ رول آف لاء کے مطابق نہیں ہے. اگر ہمارے لیے ایک مختلف قانون ہوگا تو کل کسی اور کے لیے یہی قانون لاگو ہوگا, ہر پاکستانی کے لیے یہ قانون لاگو ہونا چاہیے نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے, تو پھر جو پنجاب میں سارے کے سارے ہر جو انڈر ٹرائل پنجاب سے تعلق رکھنے والے شہری ہیں, جہاں جو جرم پنجاب میں ہوا, ان کو 100% ان سب کو آپ سندھ شفٹ کیا جائے. جو سندھ میں ٹرائل کر رہے ہیں آپ ان کو کہیں اور شفٹ کریں, جو بلوچستان میں ٹرائل کر رہے ہیں آپ ان کو کہیں اور شفٹ کر دیں. آپ ایسا نہیں کر سکتے ہو کہ بھٹوز کے لیے پنڈی, باقی کے لیے کوئی دوسرا قانون. اس پر ہم اعتراض کرتے ہیں, اس پر ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں, اور اس لیے ہم کہتے ہیں کہ احتساب کے نام پہ انتقام کیا جا رہا ہے, احتساب کے نام پہ پولیٹیکل انجینئرنگ کیا جا رہا ہے. اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ کیا آپ نے کوئی اسٹریٹجی بنایا اریسٹ کے لیے, اریسٹ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی رول آف لاء کے مطابق, انصاف کے مطابق ہوگا نہیں. کسی کے خلاف کوئی کنوکشن تو نہیں آیا. جب آپ نے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو صرف کنوکشن کے بعد, اور وہ بھی سارے اپیلز ایگزاسٹ ہونے کے بعد, آپ نے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو اریسٹ کیا, تو پھر آپ کو ہر پاکستانی کو صرف اور صرف کنوکشن کے بعد اریسٹ کرنا پڑے گا. لیکن اگر آپ رول آف لاء کے مطابق نہیں چلیں گے تو اگلا پالیسی ہوگا, ہر پاکستانی کے لیے دوسرا لاء ہوگا, ایک پاکستان نہیں 2 پاکستان ہوں گے. تو پھر ہم اس کے مطابق اسٹریٹجی ضرور بنائیں گے. جہاں تک احتجاج کی سوال ہے, پاکستان پیپلز پارٹی میں سمجھتا ہوں کہ احتجاج کرنا آتی ہے. 10 سال ہوئے ہیں, ہم نے کوئی خاص احتجاج نہیں کیا. میں تو چاہتا ہوں کہ ہمیں کوئی موقع ملے ایک اچھا خاصا احتجاج دکھانے کے لیے, تحریک چلانے کے لیے, انصاف دلوانے کے لیے, اور انشاءاللہ تعالی ہمیں یہ موقع ملے گا. نوید لاڑک صاحب سما. میں سن ٹی وی کا بیورو چیف ہوں, ظفر ابوالرحمان. میرا یہ سوال ہے کہ بلاول صاحب, آپ نے ٹرین مارچ بھی کی حکومت کے پالیسیز کے خلاف, لیکن اس کے بعد جو ہے دبئی میں مظفر اویس ٹپی کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا, اور اس کے بعد جس طرح یہ انتقامی کارروائیاں پیپلز پارٹی کے خلاف جو ہے وہ جاری ہیں, تو یہ ٹرین مارچ کے بعد ہو سکتا ہے حکومت اور ناراض ہو گئی ہو. تو کیا آپ نے یہ بھی جواب دیا کہ اسٹریٹجی ہوگی, ہم احتجاج کریں گے, لیکن کیا اس طرح یہ پاکستان کے اندر پیپلز پارٹی تحریک چلانے جا رہی ہے, کیونکہ جس طرح وہ حکومت جو ہے پیپلز پارٹی کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے, اور جو آج ریفرنسز بھی داخل ہوئی, تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جہاں تک اویس مظفر کی سوال ہے, میرا کوئی رابطہ نہیں رہا ہے اویس صاحب سے 1-2 سال سے, لیکن جہاں تک مجھے پتہ ہے یہ جو خبر ہے یہ جھوٹا خبر تھا, غلط خبر تھا, اور جان بوجھ کے چلایا گیا تاکہ آپ کا ٹی وی اسکرینز پہ, پاکستان کے ٹی وی اسکرینز پہ عوام یہ نہ دیکھے کہ پیٹرول بم گرا دیا گیا ایک بار پھر, اور 6 روپیز کا اضافہ کیا گیا ہے پیٹرول کی قیمت میں. تو اس قسم کے جھوٹے خبر اور تماشے کرتے رہیں گے. جہاں تک انتقام کی سوال ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف ہمیشہ ایک کوشش رہا ہے غیر جمہوری قوتوں کا کہ اس آواز کو, غریب کی آواز کو دبایا جائے, ترقی پسند کی آواز کو دبایا جائے, جمہوریت پسند کی آوازوں کو دبایا جائے. اور پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ ایک ٹارگٹ رہا. ہم نے دیکھا کہ کیا ہوا شہید ذوالفقار علی بھٹو قائد عوام کے ساتھ, پھر ہم نے دیکھا کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ کیا کیا گیا. ان کی ہمارا اپنی تاریخ سب کے سامنے ہے, ہم ہر سچویشن کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن پیپلز پارٹی نے, جو پارٹی نے ضیاء آمریت کا مقابلہ کیا, ایوبی آمریت کا مقابلہ کیا, مشرف کی آمریت کا مقابلہ کیا, دہشت گردوں کا مقابلہ کیا, وہ کسی کٹپتلی حکومت سے تو نہیں ڈرے گا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو وہ کرے جو انہوں نے کرنا ہے, ہم مقابلہ کریں گے کورٹس میں, سڑکوں پہ, پارلیمان میں. نوید لاڑک صاحب سما کے تعلق ہے, بلاول صاحب, میں آپ سے یہ
पूछना चाहूँगा कि आप पहले के खिलाफ तहरीक ना चलाएं और इस वक्त जो मुल्क में मुआशी बहरान है, पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही है, डॉलर कीमत जो बढ़ता जा रहा है, उस पर जो क्या आप क्योंकि पीपल्स पार्टी मुल्क की बड़ी जमात है, तो क्या आप आवाम से मिलकर जो है वो कोई तहरीक चलाएंगे महंगाई के खिलाफ? देखो, मैंने आप मेरा हर तकरीर जब से ये हुकूमत आई है इस दिन तक आप उठा के देखे, हर तकरीर में मेरा एक राय रहा है और एज़ फार एज़ उनका हैंडलिंग हमारा मईशत का, मैं समझता हूँ कि इन्होंने जिस तरीके से, जिस इंडिसीजन के साथ, जिस गलत पॉलिसीज़ के साथ हमारे मईशत को चलाने की कोशिश किया, हर पाकिस्तानी को इसका नुकसान वो उठा रहा है। चाहे वो जब से खान साहब की हुकूमत आई है, पाकिस्तान की अवाम महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं। जैसे आपने कहा, गैस महंगा, बिजली महंगा, खाने पीने की अशिया महंगा, और ये इस अजीब हुकूमत है जहाँ वज़ीर ख़ज़ाना कहता है कि हमारी मईशी पॉलिसीज़ की वजह से आवाम के चीखें निकलेगी, रिलीफ दिलाने के बजाय, सपोर्ट दिलाने के बजाय, मदद दिलाने के बजाय ये लोग अपने मुआशी पॉलिसी से आवाम के चीखें निकाल रहे हैं। और फिर साथ साथ खान साहब कहता है कि मुझे गरीब का एहसास है। अगर गरीब का एहसास है तो महंगाई के तूफ़ान आपने कैसे खड़ा कर दिया है इस मुल्क में। और लेटेस्ट खबर ये है कि जब कैबिना में खान साहब ने अपने वज़ीर ख़ज़ाना से पूछा कि एग्रीकल्चर पे हमें ब्रीफिंग दे दे, तो वज़ीर ख़ज़ाना कहता है मुझे तो उसका पता ही नहीं। आप तो फिर तो ये अजीब सूरत हाल है जहाँ आपके वज़ीर ख़ज़ाना को एग्रीकल्चर के बारे में कुछ नहीं पता हो और आपका मुल्क एक एग्रीकल्चर मुल्क हो, तो फिर इसलिए आपके किसानों का मुआशी कत्ल हो रहा है, इसलिए आपका एग्रीकल्चर सेक्टर तबाह हो रहा है। ये एक किस्म जो मुआशी हालात पैदा हो रहे हैं, मैं समझता हूँ कि कोई सियासी जमात तहरीक चलाए ना चलाए, पाकिस्तान की अवाम बाहर निकलेगी। पाकिस्तान की अवाम ये महंगाई नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं। इस वक्त जैसे मैंने कहा, किसानों का मुआशी कत्ल, मज़दूरों का मुआशी कत्ल, बेरोज़गार नौजवानों का मुआशी कत्ल, बुज़ुर्ग पेंशनर्स का मुआशी कत्ल, कोई भी इनके मुआशी पॉलिसी से सेफ नहीं है। हर पाकिस्तानी शहरी को ये नुकसान ये उठा रहे हैं और हम ज़्यादा देर तक ये नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकते। आरिफ दुरानी, दुनिया कोई आपको शागिर्द करना चाहता है, कोई आपको बच्चा कहता है, रोज इस तरह के बयान सामने आ रहे हैं, रोज शेख रशीद साहब की जानिब से आपके खिलाफ कोई ना कोई बयान आता है। एक बार कल उन्होंने एक बार फिर आपको शागिर्द बनाने की ख्वाहिश का इज़हार की है। वो कहते हैं कि मैं बिलावल साहब को ऑफर करता हूँ तो मेरे शागिर्द बने। इस पर आप क्या कहें? अब मैंने जो पहले पब्लिक स्टेटमेंट्स दिया था शेख रशीद साहब के मुताबिक कराची के प्रेस क्लब में, वो मेरा स्टेटमेंट्स है शेख रशीद साहब के लिए, आप उनको देख लें और दोहराए, मैं फिर से कोई कमेंट नहीं करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन। हनीफ सुहाग के लिए जी, NIC का आपने उनका किया, ये खुशी की बात है, लेकिन एक दुख की बात ये है कि NIC के अलावा जो सिर्फ दूसरी अस्पतालें हैं उनकी बहुत बुरी हालत है। जैसे आप लाखाना के MNA हैं, यहाँ की जो चांद का अस्पताल है वो उसकी बहुत बुरी हालत है। यहाँ तक कि जो रोड आते होते हैं उसकी इंजेक्शन 10-15 रुपए की होती है, वो भी नहीं मैं वहाँ डॉक्टर भी था। तो के तो शहरों के अस्पतालों की बुरी हालत है, उनको कौन बेहतर बनाएगा? हर हॉस्पिटल को हमने बेहतर बनाना पड़ेगा। और जैसे मैं बार बार कहते आ रहा हूँ, पूरे पाकिस्तान में हमारा मुश्किलात है हेल्थ सेक्टर में, और ये इसलिए अच्छी बात है कि हमने 18वीं आइन पास करवाएं ताकि सूबे अपने हॉस्पिटल्स का ख्याल रखें और सूबे इन्वेस्ट कर सके। ऑब्वियसली टाइम लगेगा। 2015 से ये डेवोल्यूशन का प्रोसेस पूरा हुआ और सेहत का जिम्मेदारी जो है वो सूबे पे सौंपी गई। उस टाइम पीरियड से सिंध हुकूमत ने बहुत से हॉस्पिटल्स बेहतर किए हैं, बहुत से उससे और हॉस्पिटल्स रहते हैं जिसमें हमने बेहतरी ले आना है। लेकिन जैसे मैंने कहा, NICVD का तो एक एग्ज़ाम्पल है जो हर शहर में तकरीबन, हर डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन अब एक NICVD का मुफ्त दिल का इलाज का हॉस्पिटल हो रहा है। इसके अलावा आपका JPMC का पहले हाल आपके सामने है और अब का हाल आपके सामने है। अभी ये एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का हॉस्पिटल बन गया है। यहाँ तक कि आपका साइबर नाइफ मशीन का जो कैंसर का इलाज होता है, जो आपको सिर्फ कराची की JPMC में मिलेगा, वो पूरा पाकिस्तान में आपको नहीं मिलेगा। और पूरा दुनिया में वो वाहिद जगह है जहाँ आपको इस टेक्नोलॉजी के तहत मुफ्त इलाज
मिल सकता है। फिर आपके पास NICH का जो आपका चाइल्ड केयर का हॉस्पिटल है, उसको भी आपने एक वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल बना दिया है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बदीन का इंदिस हॉस्पिटल के से लेकर दूसरे हॉस्पिटल में भी हमने बेहतरी सर्विस डिलीवरी में लेकर आया है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप करके। यहाँ लड़काना में जो चाइल्ड केयर का चिल्ड्रन का ER इंस्टीट्यूट है जो बन रहा है, जो इनाग्रेशन के लिए तैयार है, वो भी एक नया करनामा है, वहाँ भी सर्विस डिलीवरी बेहतर होगा। लेकिन हमारा और जो SIUT है, जो पहले सिर्फ एक चैरिटी पे चंदा पे चलता था, और अब सिंध हुकूमत की सपोर्ट से हर डिस्ट्रिक्ट में आएगा इंशाल्लाह ताला। जल्द ही मैं यहाँ लड़काना में SIUT की एक नया ब्रांच का इफ्तिताह भी करूँगा। तो हम काम कर रहे हैं, हम मेहनत कर रहे हैं, अपना कम वसाइल से लेकिन ज़्यादा मेहनत से हम काम कर रहे हैं, और उस मेहनत का नतीजा आपके सामने है, बेहतरी आ रहा है। अगर वफाक हमें अपना रिसोर्सेज दे दे, वफाक NIFC अवार्ड पे अमल करे, ना सिर्फ NIFC, आपका जो ड्यूज़ है, आपका जो 120 अरब रुपया का ड्यूज़ है वो सिंध हुकूमत के, अगर वो दे दे तो मैं 1 साल में आपका चांदका मेडिकल कॉलेज को स्टैंडर्ड्स के मुताबिक ले आ सकता हूँ। मगर हमारा सीरियस चैलेंजेस है, जब आपका फंडिंग का शॉर्टफॉल होता है तो आपका स्टाफिंग का पैसा देने के लिए, तनख्वाह का पैसा देने के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ऑब्वियसली तरक्याती काम में और मेंटेनेंस में चैलेंजेस होते हैं। और एक जो बड़ा चैलेंजेस है हमारे यहाँ डॉक्टर्स का है, स्टाफिंग का, ह्यूमन रिसोर्सेज का कमी, डॉक्टर्स में, नर्सिंग में, यहाँ तक कि सैनिटरी वर्कर्स में भी फॉर चांदका हॉस्पिटल। लेकिन हमारा वी आर अवेयर ऑफ द इश्यूज़, वी अंडरस्टैंड द चैलेंजेस, और हमारा महदूद वसाइल में ज़्यादा मेहनत करके हमारा कोशिश है कि हम ये सब इश्यूज़ को, सब चैलेंजेस का मुकाबला करें। चौधरी अरशद जियो। ये बता दें, खान साहब जब भी सिंध आते हैं तो वो सिंध के जो लोग हैं, खासतौर पर जो इंटीरियर सिंध के पसमानदा इलाके हैं, लोगों की बुरी हाल है, उसको देख कर उन्हें बड़ा दुख होता है। और गोल्टी में उन्होंने ऐलान भी किया था कि मैं अब आऊँगा तो आपसे वोट लेने नहीं आऊँगा, आपकी हालत को बेहतर करने आऊँगा। पीपल्स पार्टी ने 11 साल में क्या किया? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसने ना सिर्फ सिंध में मगर पूरा मुल्क में काम करके दिखाया। हमने सिर्फ शो पीस का बसेस नहीं बनाए, हमने इंस्टीट्यूशंस खड़े किए हैं, हमने एक तो दरख्त प्लांट नहीं किए, हमने पूरे के पूरे इदारे खड़े किए हैं। और जो भी पाकिस्तान में, सिंध में, पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हुकूमत में बने। जो सबसे ज़्यादा पब्लिक हॉस्पिटल्स हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में बने। जो भी लेबर राइट्स है, जो भी ह्यूमन राइट्स है, जो भी फार्मर्स के राइट्स है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में हुए। जो आपके पॉवर्टी एलिविएशन के प्रोग्राम्स हैं, जो भी है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में हुए। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो करती रहती है, हम प्रोपेगेंडा कम, काम ज़्यादा पे बिलीव करते हैं। जहाँ तक घोटकी का ट्रिप है तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम बहुत मायूस होंगे। मैं समझता हूँ कि ख़ास तौर पे घोटकी का अवाम बड़े इंसल्टेड होंगे कि कोई वज़ीर आज़म आकर कहता है कि मेरा सिंध का कोई ज़रूरत नहीं है। ये किस किस्म का बयान है? आप पूरा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हो, आप किसी एक शहर का या किसी एक सीट का या किसी एक सूबा का वज़ीर आज़म नहीं हो। आप इस चीज़ का माफ़ी मांगे। आपने कैसे कहा, आपने कैसे ये अल्फाज इस्तेमाल किए हमारे घोटकी में। दूसरा, जिस तरीके से उसने घोटकी में खड़े होकर, जिसका बहुत पुराना हिस्ट्री है, घोटकी के अवाम ने जमहूरियत के लिए जदोजहद की है। घोटकी के अवाम ने कालाबाग डैम के ख़िलाफ़ जो तहरीक चलाए हैं वो आपके सामने हैं। और घोटकी में खड़े होकर 18वीं तरमीम के ख़िलाफ़ बोलना, भुट्टो शहीद का दिया हुआ आइन के ख़िलाफ़ बोलना, इसका भी माफ़ी मांगे। ये भी जो घोटकी के अवाम है वो नाराज़ है कि इस किस्म का बयान कैसे आया। वो उनके नुमाइंदे से नाराज़ है कि इन्होंने इस किस्म का शख्स कैसे इधर लेकर आया जो हमारा आइन, हमारे हकूक़ छीनना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं। और फिर ऊपर से वहाँ आकर वज़ीर आज़म साहब फरमाता है कि ये वफाक इज़ बैंकक्रप्ट बिकॉज ऑफ द 18th अमेंडमेंट। तो ये झूठ है। अगर बैंकक्रप्ट है तो, अगर कोई बैंकक्रप्ट है तो PTI की जो इन वजह से, पॉलिसीज़ की वजह से वफाक ऐसे चल रहा है। सूबा का अगर आप टैक्स रेवेन्यू जनरेशन इज़ द बेस्ट इंडिकेटर for the financial health of any province। और सिंध हुकूमत वो वाहिद हुकूमत है जो टैक्स टारगेट्स ना सिर्फ मीट करती है मगर आउट परफॉर्म करती है। वफाक
نے بار بار دکھایا ہے کہ ان کا ریکارڈ لو ٹیکس ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے، ان کا کلیکشنز گھٹتی جا رہی ہیں، اور آج ہی نیوز پیپرز میں آیا ہے کہ سندھ کا جو سیل ٹیکس کلیکشن ہے وہ 9% بھرا ہے، جہاں پورا ملک میں گرا ہے. تو پھر اگر ہمارا 18ویں آئین کو آپ کیسے بلیم کر سکتے ہو جب ایک صوبہ آپ سے آؤٹ پرفارم کر رہے ہو؟ This is completely opposite to Khan Saab's argument that the federation is bankrupt because of the provinces. It is the provinces that are performing. It is Sindh government that's performing. It is Sindh government that's expanding the tax base. It's Sindh government that's increasing its revenue, while your revenue generation is decreasing. Your tax base is decreasing. اور میں یہ بھی بتاتا چلا آپ کو کہ سندھ کا جو سیلز ٹیکس ہے وہ باقی صوبہ سے کم ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نے اپنا ٹیکس کلیکشن کو 9% بھرایا ہے. یہ ایک فنڈامنٹل کمپوننٹ ہے گورننس کا پاکستان میں. اگر آپ اس ملک کو اکنامکلی ساورن نہیں بنائیں گے، آپ ہمیشہ کے لیے بھیک مانگتے رہیں گے اور آپ کا کوئی خود مختاری نہیں ہوگا، آپ کا ملک کا اصل تقاضوں سے آزادی بھی نہیں ہوگا. آپ کو اکنامک ساورینٹی کو یقینی بنانا پڑے گا، اور سندھ حکومت پیپلز پارٹی کی حکومت وہ واحد حکومت ہے جس کا ٹیکس بیس بڑھ رہی ہے، ٹیکس کلیکشن بڑھ رہی ہے، اور ہمارا اس فرنٹ پہ پرفارمنس دکھا رہی ہے. خان صاحب نے وعدہ کیا تھا الیکشن سے پہلے کہ وہ ٹیکس بیس بڑھائے گا، اس کے پاس 200 ایکسپرٹس ہے، اسد عمر جیسا جینیس ہے، اور اکانومی کا پتہ نہیں کیا کیا ہوگا، اور پھر انہوں نے کر کے دکھایا کہ کیا ہوا ہمارا معیشت کے ساتھ. احسان جنیجا صاحب. میرا سوال ہے کہ آپ جب نواز شریف دہلی کا قیادت کے لیے گئے تھے، اب جو باہر آئے ہیں تو کیا مستقبل میں کچھ ملاقات کا کوئی امکان ہے، یا کسی تحریک کے حوالے سے اپوزیشن کے دوسرے رہنماؤں سے ملاقات کا امکان ہے؟ دیکھو ہمارا کوئی کچھ دنوں میں ہمارا CC میٹنگ ہوگا، اس میں تو زیادہ پتہ چلے گا. ابھی تک کوئی تحریک چلانے کا کوئی پلان نہیں ہے. رابطہ ہمارا ہے، ہر پارلیمان میں جو اپوزیشن کا جماعت ہے ان کے ساتھ ہمارا پارلیمانی فورم پہ رابطہ ہے. میاں صاحب کا ابھی علاج چل رہا ہوگا، 1-2 دن سے وہ ابھی باہر نکلا ہے، تو آئی ایم شیور ہی ول بی فوکسنگ آن ٹریٹمنٹ، آن سرجری اور وٹ ایور وہ جو آپشنس ہوں گے. تو میرا کوئی امیڈیٹ پلانز نہیں ہے وزٹ کرنے کے لیے، لیکن بالکل بن سکتے ہیں، میرا کوئی اعتراض نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن جماعتوں کو مل بیٹھ کر بات کرنا چاہیے. ڈزنٹ مین دیٹ آؤٹ آف ایچ میٹنگ وی شوڈ اناؤنس پلان اور موومنٹ اور اینی تھنگ، مگر مل بیٹھنے سے، بات کرنے سے، آئیڈیاز ایکسچینج کرنے سے بہتر پالیسی نکلتا ہے عوام کی خدمت کے لیے. اس میں سے جو آپ پالیسیز بناتے ہو وہ عوام کے فائدے میں ہوتے ہیں، اور سب کے ساتھ اگر آپ کنسنسس کے ساتھ ایک پالیسی بناتے ہو پھر عوام کا مفاد اس میں ہے، فائدہ ہوتا ہے اس میں. اور حکومت کا کام ویسے ہوتا ہے کنسنسس بنانے کے لیے پالیسیز پہ جس ملک میں، انہوں نے یہ رول چھوڑا ہے، مگر اپوزیشن میں کافی کنسنسس ہے. منور رنگ صاحب. میرا سوال ہے آپ سے کہ وفاقی سرکار نے شہید علامہ بینظیر بھٹو کا نام جو بینظیر سپورٹ میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، تو پیپلز پارٹی کا کیا ہے، وہ ہوگا قانونی طور پہ کیا کرے گا؟ ایک تو آج تک تحریک انصاف نے ایک بل تک پاس نہیں کیا ہے. یہ ان کی بس کی بات نہیں ہے، یہ تو بل پاس ہی نہیں کر سکتے ہیں. دوسرا، ان کے اپنے پارٹی کے لوگ مخالفت کچھ کر رہے ہیں، مگر میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جو خان صاحب کے ساتھ تھے کھوٹکی میں اسٹیج پہ، ان کو شرم آنا چاہیے. انہوں نے اپنے الیکشن کیمپین میں شہید بی بی کی تصویر استعمال کرنے کی کوشش کی. GDA نے شہید بی بی کے پکچرز استعمال کیے، اور پھر GDA نے ہی یہ تجویز دیا ہے خان صاحب کو. GDA نے، گرینڈ ناٹ سو ڈیموکریٹک الائنس نے یہ تجویز دیا ہے خان صاحب کو. اب انہوں نے آئی تھنک عوام کا جو فیلنگس ہے، پیپل آر اینگری، پیپل آر فرسٹریٹڈ، اور الیکشنز میں وہ دیکھیں گے کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا. عوام اس قسم کی چیز کو بھولتے نہیں ہیں. شہید محترمہ بینظیر بھٹو ہر پاکستانی کے لیے صرف ایک جماعت کی نہیں، پورے پاکستان کی وزیر اعظم تھی، پورے پاکستان کے لیے، اور پاکستان کے لیے، اپنے ملک کے لیے شہادت بھی قبول کی. اور تو ہمیں انہوں نے ایئرپورٹ سے نام مٹا دیا. ابھی کوشش جاری ہے کہ
BISP से भी, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से भी नाम हटाया जाए, लेकिन शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हर पाकिस्तानी औरत के दिल में बसती है, वहाँ से तो मिट नहीं जाएगी, तारीख़ से मिट नहीं जाएगी। तो वो कोशिश करे जो उन्होंने करना है, शहीद बीबी ज़िंदा है। निसार खोकर साहब। सर, रोडनी से दो लड़कियां चल रही पहले वो अभी थी, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कमीशन बनाया है कि उनके बारे में। किसके बारे में? सॉरी, 2 लड़कियां घुटकी हुई। फोर्स कन्वर्जन। जी, उसके बारे में आपका आइडिया क्या है? well obviously forced conversion जो है वो ना सिर्फ हमारा दीन के ख़िलाफ़ है मगर हमारा ट्रेडिशंस के ख़िलाफ़ है, और हमारे मुल्क के अवाम हमेशा इंसाफ के साथ देते हैं, मज़लूम के साथ देते हैं, और हम तो नहीं चाहेंगे कि कहीं भी पाकिस्तान में किसी के साथ फोर्स कन्वर्जन हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा क्लियर स्टांस है इस पर, कल भी हमारा स्टांस था, आज भी हमारा स्टांस है। हम चाहते हैं कि बाकी सियासी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टांस पे आ जाए ताकि हम वफाकी सतह पर इस किस्म का लेजिस्लेशन पास करें ताकि पूरे पाकिस्तान में इस किस्म का चीज़ ना हो। जैसे कि आपको पता है सिंध में हमने अंडर एज मैरिजेस के ख़िलाफ़ कानून पास किया है, हमने कोशिश किया कि फोर्स कन्वर्जन्स के ख़िलाफ़ पास करें। अनफॉर्चुनेटली उस वक्त का गवर्नर साहब ने उस पर साइन नहीं की। मैंने लॉ डिपार्टमेंट को इंस्ट्रक्शन दिया है कि वो सिविल सोसाइटी के साथ, ह्यूमन राइट्स ग्रुप के साथ, इन कम्युनिटीज़ के साथ रब्ता करके एक बिल पेश करे जो कि हम सिंध असम्बली में पास कर सकते हैं, मगर हमने अपना सोसाइटी में मुस्लिमों के साथ देना पड़ेगा, इंसाफ करना पड़ेगा, और कोई भी फोर्स कन्वर्जन को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। सर, शिराज पठान मेरा नेम है, बोली मेरा ताल्लुक है। मेरा आपसे सवाल ये है कि लाड़काना के शहरी आपसे पूछना चाहते हैं कि लाड़काना की तबाही का आप किससे जिम्मेदार ठहराएंगे, और फौजी अदालतें जो हैं उसमें आप हुकूमत का साथ देंगे या नहीं? हाँ, देखो, लाड़काना की तबाही और फ़ौजी अदालत एक ही सवाल में। जहाँ तक लाड़काना की हालत है, लाड़काना के अवाम को पता है किस तरीके से लड़कानों को निगलेक्ट किया गया। ज़िया दौर से लेके हमारा दौर तक कुछ काम हुआ ही नहीं। अब लड़कानों की पूरी डिवीज़न में रोज़ का जो जाल बचाया गया है वो सब के सामने हैं। आहिस्ता आहिस्ता हमारे दायरे पे फोकस करके बेहतरी लेकर आएंगे। अगर उन्होंने मुझे ज़िम्मेदार ठहराना करे वो कर ले, लेकिन जो दूसरी कुव्वतें हैं वो ना करे। फ़ैसला अवाम को करने दे। अगर अवाम ने मुझे वोट देना है वो देंगे, अगर वोट नहीं देंगे वो नहीं देंगे। दूसरी कुव्वतें को पीछे काम करके साजिशें करके अपना नतीजा पे should not be trying to do that। और जहाँ तक मिलिट्री कोर्ट्स का सवाल है उस पे आज तक कोई PTI वाला ने मुझसे रब्ता तो नहीं की। मेरा पोजीशन आपके सामने है, मुल्क के सामने है। that hasn't changed। Thank you everybody। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो लाड़काना में NICVD की इमारत के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अस्पताल में मुफ्त इलाज होगा, और ये भी कहा कि ये सिंध हुकूमत का कारनामा है। सेहत के शोबे में जो करके दिखाया वो किसी दूसरे सूबे में नहीं हुआ। NICVD को आलमी मयार का इदारा बनाकर खड़ा किया है। उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी ने कभी एक शहर पर फोकस नहीं किया। ये भी कहा कि पाकिस्तान में हर साल 25 लाख लोग दिल की बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। बिलावल भुट्टो जो कि सहाफ़ियों के सवालों का जवाब भी दे रहे थे, ऐसे में उन्होंने कहा कि एहतसाब के नाम पर इंतकाम लिया जा रहा है, लेकिन हम हर चैलेंज कबूल करने के लिए तैयार हैं। महंगाई के हवाले से उनका कहना था कि आवाम को चाहिए कि महंगाई के खिलाफ बाहर निकले।